Subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात, सर अब्दुलसत्तार खान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तकबाल है। टीटी प्रिपरेशन उर्दू मीडियम इख्तियारी मजमून है। हिस्सा चहारम का बेस सोशल साइंस यानी तारीख़, शहरियत और जोग्राफिया। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला हिस्सा है तारीख़, शहरियत और जोग्राफिया। पहला सवाल है 91 सवाल। एक अजीम बंदरगाह के निशानात डैश में दस्तयाब हुए। इसका सही जवाब है हड़प्पा। 92 सवाल है पत्थर का डैश ज़माना इनकलाब का ज़माना कहलाता है। इसका सही जवाब है जदीद। 93वां सवाल है बुद्धिज़्म के उरूज के वक्त शुमाली हिंद में डैश महाजनपद मौजूद थे। इसका सही जवाब है 16। 94वां सवाल है क़दीम ज़माने में हिंदुस्तानी समाज में उस्ताद को डैश के नाम से जाना जाता था। इसका सही जवाब है आचार्य। 95वां सवाल है हिंदुस्तानी तारीख़ के उस्ताद को डैश के तारीख़ का इल्म होना भी ज़रूरी है। इसका सही जवाब है आलमी। 96वां सवाल है सवाल दर्स व तदरीस के अमल में एक डैश की हैसियत रखता है जिसका इस्तेमाल क़दीम ज़मानों से किया जा रहा है। इसका सही जवाब है आले। 97वां सवाल है बारीक बीनी और तवज्जो से देखना डैश कहलाता है। इसका सही जवाब है मुशाहिदा। 98वां सवाल है 712 ईस्वी में अरब सिपह सालार डैश ने सिंध पर हमला किया और राजा दाहिर को शिकस्त दी। इसका सही जवाब है मोहम्मद बिन क़ासिम। 99वां सवाल है ख़ज़ाइनुल फ़ुतूह के मुसन्निफ़ डैश हैं। इसका सही जवाब है अमीर खुसरो। 100वां सवाल है आर्यों का सबसे क़दीम वेद डैश है। इसका सही जवाब है ऋग्वेद। 101वां सवाल है वर्धमान महावीर रियासत बिहार के डैश नामी गांव में पैदा हुए। इसका सही जवाब है कुंडगिराम। 102वां सवाल है हड़प्पा की खुदाई के दरमियान डैश को मोहरे हासिल हुई। इसका सही जवाब है रखालदास बनर्जी। 103वां सवाल है तारीख़ की तदरीस ऐसे शख्स को देना चाहिए जिसे। इसका सही जवाब है तारीख़ की तदरीस की तमाम लाजमी काबिलियतें हासिल हो। 104वां सवाल है तारीख़ के काबिल और अहल उस्ताद बनने के लिए। इसका सही जवाब है इसे तारीख़ का गहरा इल्म और बामकसद वसीउन नज़र होना चाहिए। 105वां सवाल है उस्ताद का बाकिरदार आला सिफ़ात का होना ज़रूरी है जिससे तुलबा बहुत मुतासिर हों। 106वां सवाल है सच्चा उस्ताद वो है जो कम से कम सिखाए और ज़्यादा से ज़्यादा तख्लीक़ी अमल पर आमादा करे। 107वां सवाल है एक मौसर उस्ताद की तारीफ़ ये है कि वो। इसका सही जवाब है एक बासलाहियत ज़हीन शख्स हो और बेदाग शख्सियत रखता हो। 108वां सवाल है आईन अकबरी डैश की तसनीफ़ है। इसका सही जवाब है अबुल फ़ज़ल। 109वां सवाल है औरंगज़ेब 1682 ईस्वी में डैश फ़तह करने के लिए आया। इसका सही जवाब है दक्कन। 110वां सवाल है अकबर के अहद का फतेहपुर सीकरी का बनाया हुआ डैश अपनी शान व शौकत के लिए मशहूर हुआ। इसका सही जवाब है बुलंद दरवाज़ा। 111वां सवाल है शाहजहाँ के बेटे डैश ने चंद संस्कृत किताबों का फ़ारसी में तर्जुमा किया। इसका सही जवाब है दारा शुकुह। 112वां सवाल है शायर मलिक मोहम्मद जायसी हिंदी ज़बान में डैश मसनवी लिखी। इसका सही जवाब है पद्मावत। 113वां सवाल है शिवाजी महाराज ने स्वराज के क़याम की इब्तिदा डैश इलाक़े से की। इसका सही जवाब है मावल। 114वां सवाल है शिवाजी महाराज के मोरम्भ देव किले की मरम्मत करके इसका नाम रखा। सही जवाब है प्रतापगढ़। 115वां सवाल है हमारी शख्सी तरक्की के लिए डैश ज़रूरी होते हैं। इसका सही जवाब है हुकूक़। 116वां सवाल है दस्तूर साज मजलिस के सदर डैश थे। इसका सही जवाब है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। 117वां सवाल है अवाम के ज़रिए मुंतखब किए गए मेम्बरान ही हुकूमत चलाते हैं इसलिए भारत डैश कहलाता है। इसका सही जवाब है अवामी जमहूरिया। 118वां सवाल है हमारे दस्तूर ने हर किस्म की डैश को क़ानूनन जुर्म करार दिया है। इसका सही जवाब है बच्चा मजदूरी। 119वां सवाल है डैश रियासत का हाकिम आला होता है। इसका सही जवाब है गवर्नर। 120वां सवाल है रियासत महाराष्ट्र की तश्कील डैश में हुई।
اس کا صحیح جواب ہے 1 مئی 1960 ء۔ 121واں سوال ہے، روشنی ایک سال میں جتنا سفر طے کرتی ہے اسے ڈیش کہتے ہیں۔ اس کا صحیح جواب ہے نوری سال۔ جغرافیہ کے سوالات ہیں۔ 122واں سوال ہے، چاند کو اپنے محور پر ایک گردش مکمل کرنے کے لیے ڈیش دن درکار ہوتے ہیں۔ اس کا صحیح جواب ہے 27.5۔ 123واں سوال ہے، ڈیش مچھلیوں کی مرغوب غذا ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے پلانکٹن۔ 124واں سوال ہے، اقوام متحدہ کا مرکزی دفتر ڈیش شہر میں ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے نیو یارک۔ 125واں سوال ہے، ڈیش سطح مرتفع گھاس کے خطوں کے لیے مشہور ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے ویلڈ۔ 126واں سوال ہے، کسی علاقے کی معلومات وہاں بغیر پہنچے حاصل کر لینے کو ڈیش کہتے ہیں۔ اس کا صحیح جواب ہے فاصلاتی خبر رسانی۔ 127واں سوال ہے، رقبے کے لحاظ سے ڈیش ریاست مہاراشٹر کا سب سے بڑا ضلع ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے احمد نگر۔ 128واں سوال ہے، انسان اپنی بنیادی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے جو کام کرتا ہے اسے ڈیش کہتے ہیں۔ اس کا صحیح جواب ہے نوکری۔ 129واں سوال ہے، آبپاشی کے ذریعے کی جانے والی کاشتکاری کو ڈیش کہتے ہیں۔ اس کا صحیح جواب ہے مرطوب کاشتکاری۔ 130واں سوال ہے، مہاراشٹر صنعتی لحاظ سے بھارت کی ایک ڈیش ریاست ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے ترقی یافتہ۔ 131واں سوال ہے، مہاراشٹر میں بین الاقوامی سیاحوں کے لیے سب سے اہم مقام ڈیش کے غار ہیں۔ اس کا صحیح جواب ہے اجنتا ایلورا۔ 132واں سوال ہے، مہاراشٹر میں سب سے زیادہ شرح اضافہ آبادی ڈیش ضلع میں ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے تھانہ۔ 133واں سوال ہے، امرتسر کس چیز کے لیے مشہور ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے کپڑوں اور مشینی آلات سازی۔ 134واں سوال ہے، سفید رنگ کا جنگلی ڈیش آسام کا ریاستی پرندہ ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے بطخ۔ 135واں سوال ہے، شہری آبادی کا نقشہ بنانے کے لیے ڈیش کی معلومات جمع کی جاتی ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے شہری آبادی۔ 136واں سوال ہے، علاقائی سیر کے بعد ڈیش تیار کی جاتی ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے رپورٹ۔ 137واں سوال ہے، ہماری زمین کو ڈیش سیارہ کہتے ہیں۔ اس کا صحیح جواب ہے آبی۔ 138واں سوال ہے، گرم بحری رویں جن ساحلوں سے گزرتی ہیں وہاں بارش زیادہ ہوتی ہے۔ 139واں سوال ہے، براعظم جنوبی امریکہ کی سب سے بڑی جھیل ڈیش ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے ٹی ٹی کاکا۔ 140واں سوال ہے، پیرو اور برازیل کو جوڑنے والی شاہراہ کہلاتی ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے ٹرانس امیزولین۔ 141واں سوال ہے، جنوبی افریقہ کی مشہور بندرگاہ۔ اس کا صحیح جواب ہے کیپ ٹاؤن۔ 142واں سوال ہے، پونے ڈویژن میں ڈیش سوتی کپڑے کی صنعتوں کا اہم مرکز ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے اچل کرنجی۔ 143واں سوال ہے، لکشدیپ کا صدر مقام ڈیش ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے کووارتی۔ 144واں سوال ہے، ڈیش درخت کی خشک آب و ہوا میں عمدہ نشو و نما ہوتی ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے نیل گری۔ 145واں سوال ہے، ڈیش منصوبہ دریائے ستلج پر تعمیر کیا گیا۔ اس کا صحیح جواب ہے بھاکڑا ننگل۔ 146واں سوال ہے، آسام کا اہم اور عام تہوار ڈیش ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے بیہو۔ 147واں سوال ہے، کوہ اراولی کی سب سے بلند چوٹی ڈیش ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے ماؤنٹ ابو۔ 148واں سوال ہے، ریاست ڈیش کا مشہور شہر کوئمبتور گھاٹ کے حصے میں واقع واحد بڑا صنعتی شہر ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے تامل ناڈو۔ 149واں سوال ہے، ڈیش ایک فن اور نقشہ بنانے کی ایک سائنس ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے نقشہ نگاری۔ 150واں سوال ہے، خلیج منار کو ڈیش کا بینک بھی کہا جاتا ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے موتیوں کا بینک۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلے ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔